बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने, उनकी काबीना ने आज हल्फ उठा लिया है। 36 वुज़रा की काबीना तश्कील दे दी गई है। इस काबीना के अंदर कौन से लोग शामिल हैं? पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर पहली दफा ऐसा होने जा रहा है कि वजीर आजम से लेकर तमाम वुज़रा यानी 70% काबीना जमानत के ऊपर है। मेरे पास कुछ फिगर्स हैं कि टोटल इस काबीना ने कितने पैसे कौमी खजाने से चोरी किए, कौन कौन से इनके ऊपर केसेस हैं। अब इस सारी तफसील को सुनने के बाद हम अरबाब इख्तियार से ये सवाल करेंगे कि हमें रोना है, मातम करना है, अपनी किस्मत पर धाड़े मारकर चीखें मारनी है कि पाकिस्तान के ऊपर कौन से वुज़रा मुसल्लत कर दिए गए हैं, कौन सी काबीना मुसल्लत कर दी गई। मैं कुछ आपको डिटेल बताऊंगा। 36 में से 24 वुज़रा के ऊपर केसेस हैं, 24 वुज़रा जमानत के ऊपर हैं। पाकिस्तान की तारीख में नाज़रीन कराम ये पहली दफा हुआ है कि इतनी बड़ी तादाद में वो लोग जो क्रिमिनल्स हैं, जिनको अदालतें सजा दे चुकी हैं, ये किसी ना किसी बहाने से जमानत लेकर वुज़रा बन गए हैं। अब ये सवाल कौन उठाएगा कि इनको वजीर किसने बनाया, ये आप खुद सोचिए और इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मैं अब आपको बताऊंगा कुछ नाम और आपको बताऊंगा कि इनके ऊपर क्या क्या केसेस हैं। दो बड़े इंपॉर्टेंट आपको मुवाजने करके बताऊंगा। आपको बताऊंगा कि तहरीके इंसाफ के 2 वजीर कौन से थे और मुतबादिल जो इस वक्त इंपोर्टेड हुकूमत आई है उन्होंने कौन से वजीर जो हैं वो हमारे ऊपर मुसल्लत किए हैं। पहले आप वजीर आजम से शुरू हो जाएं। शहबाज शरीफ साहब, मनी लॉन्ड्रिंग का केस, तकरीबन 16 अरब रुपए का केस शहबाज शरीफ साहब के ऊपर है। और दिलचस्प बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब जमानत के ऊपर है। हमजा शहबाज, उनके साहबजादे वजीर आला पंजाब बन गए हैं, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग और टीटी के केस में जमानत के ऊपर है। अब आते हैं वुज़रा के ऊपर। राना सनाउल्लाह के बारे में कहा जा रहा है ये वजीर दाखिला होंगे, ये है मंशियात के केस में जमानत के ऊपर। दूसरे नंबर पर ख्वाजा साद रफीक साहब, वजीर रेलवे, पैरागॉन सोसाइटी के अंदर जो है इनके ऊपर ये केस है और ये उस केस में भी जमानत के ऊपर है। एहसन इकबाल साहब, इनको भी एक अहम मिनिस्ट्री दी जाएगी और ये नारोवाल स्पोर्ट सिटी केस में जमानत के ऊपर है। नैब ने इनके ऊपर फर्द जुर्म आयद किया हुआ है। मियां जावेद लतीफ साहब, एसेट बियॉन्ड मींस यानी आमदन से जायद असासा केस के अंदर ये भी जमानत के ऊपर है। मिफ्ता इस्माइल, पाकिस्तान के नए वजीर खजाना, LNG केस के अंदर जमानत के ऊपर है। उसके बाद शाजिया मरी साहिबा। अब मैं आपको 2 मुवाज़ने करके बताता हूं, मैं ज्यादा नहीं आपको बताऊंगा, सिर्फ 2 कंपैरिजन आपको बताता हूं कि तहरीक इंसाफ के वो 2 वुज़रा या 2 मुआवने खसूसी कौन थे और नई जो इंपोर्टेड हुकूमत है इन्होंने 2 कौन से लोग हमारे ऊपर मुसल्लत किए हैं। पहला है हेल्थ मिनिस्टर कादिर पटेल साहब। कादिर पटेल लियारी गैंग वॉर के एक बड़ा नाम, लियारी गैंग वॉर के अंदर एक बहुत बड़ा नाम कादिर पटेल का है। कादिर पटेल हॉक्स बे लैंड केस के अंदर नामजद हैं, जमानत के ऊपर हैं और इनके करीबी दोस्तों में किनका शुमार होता है? उजैर बलोच का। ये पाकिस्तान के नए वजीर सेहत हैं, इनको खुशामदीद कहिए और अपनी किस्मत पर धाड़े मारकर रोइए। तहरीक इंसाफ के जो वजीर सेहत थे या जो मुआवने खसूसी थे बराए सेहत, डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो एक्स सीईओ थे शौकत खाना मेमोरियल अस्पताल के और उनकी जो एजुकेशन क्रेडिबिलिटी थी उसकी एक लंबी फहरिस्त है। लेकिन हमारे ऊपर हेल्थ मिनिस्टर कादिर पटेल साहब को जो है वो मुसल्लत किया गया। शाजिया मरी साहिबा ने रिप्लेस किया है डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा को। डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा की जो क्वालिफिकेशन है उसकी एक तवील फहरिस्त है और शाजिया मरी साहिबा की क्वालिफिकेशन की भी एक तवील फहरिस्त है। डॉक्टर सानिया निश्तर जो है ये कार्डियोलॉजिस्ट हैं और इनकी PhD लंदन से है। ये WHO में इन्होंने कई हाई लेवल जो कमीशन हैं उनको चेयर किया है। WHO की ये बाकायदा तौर पर मेंबर रही हैं और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की भी मेंबर रही हैं। और अब आपको मैं एक शाजिया मरी साहिबा की खबर जो है वो दिखाता हूं कि इन्होंने डॉक्टर सानिया निश्तर को रिप्लेस किया। खबर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर मुलाहिजा फरमाएं। मैंने शाजिया मरी एक्यूज्ड
of using someone else BA degree, یعنی کسی کی BA ڈگری استعمال کی تھی اور ان کو جو ہے وہ ان کی پروو ہو گئی تھی BA ڈگری جعلی، وہ پاکستان کے اندر نئی جو ہے وہ منسٹر ان کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ ہے پاکستان کی نئی کابینہ۔ ابھی بات ختم نہیں ہوئی، آگے چلیے۔ آگے آتا ہے نام خورشید شاہ صاحب کا، ضمانت پر ہیں اور وزیر بن گئے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف صاحب سپیکر ہیں قومی اسمبلی کے، ضمانت پر ہیں۔ ہنا ربانی کھر صاحبہ، یہ پاکستان کی نئی فورن منسٹر ہیں، ان کو بھی خوش آمدید کہیے، یہ بجلی چوری کے کیس میں ضمانت پر ہیں۔ یعنی اس طرح کی طویل فہرست ہے میرے پاس جو پاکستان کے اندر اس وقت کابینہ تشکیل دی گئی ہے، وزیر اعظم سے لے کر وزیر اعلیٰ پنجاب تک تمام وفاقی وزراء، 24 وفاقی وزراء ضمانت پر ہیں اور پاکستان کے اندر لا میکنگ کریں گے۔ یعنی وہ تمام لوگ جو گزشتہ 1 سال پہلے جیلوں کے اندر تھے، جن کے اوپر مختلف کیسز ہیں، جن کے اوپر ثابت ہوا ہے کہ پاکستان کے خزانے کو نقصان پہنچایا، پاکستان کے خزانے میں چوری کی، پاکستان اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، اب تک یہ جتنے کیسز میں نے آپ کو بتایا ہیں، صرف شہباز شریف جو وزیر اعظم ہیں ان کے اوپر 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اور تمام وزراء کے کیسز دیکھیں تو تقریباً 100 بلین 100 ارب روپے کی کرپشن، 100 ارب روپے کے چارجز ان 24 وزراء کے اوپر جو ہیں وہ بنتے ہیں جو اس وقت ہمارے نئے وزراء ہیں۔ اب آپ اپنی قسمت پر روئیے، اب ارباب اختیار سے یہ سوال پوچھئے کہ ہمیں شکریہ کس کا ادا کرنا ہے، ہمیں رونا کس کے آگے ہے، ہمارا والی وارث کون ہوگا جب ایسے وزراء پاکستان کے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے۔ ایک لمحے کے لیے یہ سوچئے کہ شہباز شریف کی یہ جو نئی امپورٹڈ حکومت ہے جس کو تحریک انصاف اور پوری قوم نامنظور کہہ رہی ہے، یہ جب پوری دنیا کے آگے یہ فگر جائیں گے کہ 36 میں سے 24 وفاقی وزراء ضمانت پر ہیں بشمول ملک کا پرائم منسٹر، تو ہماری کیا عزت ہوگی؟ ہم کہاں پر اپنی خود مختاری ثابت کریں گے؟ ہم کس کو بتائیں گے کہ ہم ایک آزاد ریاست ہیں؟ ہم پاکستان کو اونچائی پر لے کر جانا چاہتے ہیں، پاکستان کی اکانومی کو اونچائی پر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ یہ ہیں فگرز، کرپٹ ضمانت پر لوگ، وہ لوگ جو گینگ وار کا حصہ ہیں، وہ لوگ جن کے دہشت گردوں کے ساتھ تعلقات ہیں۔ عزیر بلوچ جو نامزد ہے، چور ہے، ملزم ہے، کئی قتل کی واردات میں ملوث ہے، ان کے دوستوں کو پاکستان میں ہیلتھ منسٹری میں لگا دیا گیا ہے۔ یہ اس سے زیادہ شرم کی بات پاکستانی قوم کے لیے کیا ہوگی، جمہوریت کے لیے کیا ہوگی؟ میں یہ سمجھتا ہوں پاکستانی قوم کے اوپر، پاکستانی قوم کے منہ پر تماچا مارا گیا ہے، یہ سزا دی گئی ہے پاکستانی قوم کو ایسے وفاقی وزراء ہمارے اوپر مسلط کر کے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان کی شاید گورننس بڑی خراب ہوگی، عمران خان کی گورننس کے اوپر بالکل سوال اٹھایا جا سکتا ہے، عمران خان کی بیڈ گورننس کے متعلق کئی شکایات میری بھی ہو سکتی ہیں، لیکن کیا عمران خان نے کرمنلز ہمارے اوپر مسلط کیے تھے؟ کیا ایسے لوگ مسلط کیے تھے جو ضمانتوں کے اوپر تھے؟ ایسے لوگ مسلط کیے تھے جن کے لیاری گینگ وار کے ساتھ رابطے تھے؟ آگے پاکستان کا کیا بنے گا، ان وفاقی وزراء کے ساتھ قوم کیسے گزارا کرے گی؟ اس حوالے سے آپ اپنے کمنٹس کا ضرور اظہار کیجئے۔ اس چینل کا خیال رکھیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔